ये किस गली जा रहे हैं हम? आखिर ये कौन-सा रास्ता है? कहाँ तक हमको लेकर जाएगा? जी हाँ, मैं बात कर रही हूँ आजकल के टिकटॉकर और आजकल के जो लोग जो कंटेंट आपको दिखा रहे हैं, जो चीज़ें आपको दिखा रहे हैं। मैं यकीन मानिए कल एक वीडियो है, बहुत फ़ेमस यूट्यूबर नहीं कहूँगी जी, टिकटॉकर सॉरी, टिकटॉकर है क्योंकि मैंने कल वीडियो शॉर्ट्स में देख रही थी यूट्यूब की, तो इस वज़ह से मेरे मुँह पे यूट्यूब ही आ गया। लेकिन वो टिकटॉकर मैं कहूँगी उनको, सो कॉल्ड टिकटॉकर। आपने उनको देखा ही होगा कि एक दफ़ा उनकी एक वीडियो काफ़ी वायरल हुई कि आदिल नहीं रहे। मैं उसी कपल के बारे में बात कर रही हूँ। कल मैं देख रही थी उनकी एक वीडियो, तो उसमें ये था कि अच्छा, मैं वीडियो का लिंक भी डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी। पहले मैंने सोचा इसमें छोटा-सा क्लिप लगाऊँ, लेकिन क्योंकि यूट्यूब के कुछ रूल्स होते हैं, कुछ रेगुलेशंस हैं, जिनकी बिना पर हम वो क्लिप्स नहीं लगा सकते। मैं उसका लिंक ज़रूर दे दूँगी। आप देखिएगा ज़रूर कि मैं किस टॉपिक पे बात कर रही हूँ। वो मैं आपको समझाती भी हूँ कि वो जो है ना, सीन कुछ इस तरह का बनाते हैं कि बीवी जो है ना दरवाज़ा खोलने जाती है, आगे से साली आ जाती है। तो वो आके बोलती है कि मैं ना कुछ दिन रहूँगी। तो आगे से जीजू का जो रिएक्शन होता है, ये इंडियन वर्ड्स हम लोगों ने यूज़ करके, तो शायद वो हमसे ज़्यादा इन चीज़ों की रिस्पेक्ट करते हो, हमसे ज़्यादा इन रिश्तों की रिस्पेक्ट करते हो। मेरे ख़्याल से उनकी एज और मेरी एज में इतना फ़र्क नहीं होगा, थोड़ा बहुत होगा, शायद मैं उनसे छोटी हूँ। तो लेकिन हमारे पेरेंट्स ने हमें जो तरबियत दी या हम लोगों ने अपने घरों में जो देखा, हमारी मासियाँ वग़ैरह आ जाती थी ना, हमारे अब्बू का ये रिएक्शन होता था, या तो उस कमरे में नहीं इतना ख़ास बैठना, बैठना है तो थोड़ी देर एक तमीज़ के दायरे में बैठना है, नज़र उठा के नहीं देखनी अगले किसी बंदे को। हमने अपने घर में ये परवरिश पाई है कि जो सालियाँ होती हैं वो सगी बहनों की तरह होती हैं, उनका रिश्ता बहनों की तरह होता है। आप उनको नज़र उठा के नहीं देख सकते। मेरी फूफो भी मुझे बताते होते हैं कि जब उनकी फ्रेंड्स वगैरह भी आती होती थी, अब्बू हम लोग शायद छोटे थे या हम लोग थे ही नहीं उस वक़्त, अब्बू की शादी भी नहीं थी हुई। तो मेरे अब्बू की ना माशाल्लाह आवाज़ बहुत प्यारी है, नात वगैरह बहुत प्यारी पढ़ते हैं। तो अब्बू थोड़ा ना शाय पर्सन है, तो कहीं बैठे हुए अपने ध्यान में घर में बैठ के पढ़ रहे हैं। तो अब्बू को नहीं था पता कि कमरे में ना फूफो की फ्रेंड्स आई हुई हैं। तो वो एक साइड पे कमरे में बैठे हुए, अब्बू अपने ना आराम से बैठ आए हैं बाहर से, तो बैठ के ना अपने बरामदा होता था या सेन होता था, कुछ भी होता था, वहाँ बैठ के नात पढ़ना स्टार्ट हो गया। तो अब्बू को नहीं पता कि अंदर कोई मेहमान आया हुआ है तो पढ़े। वो ना अंदर से फूफो बोल रहे हैं कि वो सुन के ना बड़ी ऐसे हुई कि वाह, इतनी प्यारी आवाज़ है, ये कौन पढ़ रहा है? तो फूफो ने बताया कि मेरे भाईजान है वो पढ़ रहे हैं। तो ये बात है, जब अब्बू को पता चला कि अंदर औरतें आई हुई हैं या लेडीज़ हैं, मेरी छोटी बहन की दोस्तें आई हुई हैं, अब्बू ऐसे भागे घर से, ऐसे भागे कि पलट के दोबारा उनकी तरफ देखे को ना शाय फ़ील करे कि दोबारा घर भी ना आए। हम लोगों ने रिश्तों का ये रुख देखा हुआ है। हमने ये नहीं देखा कि साली आती है तो जीजे ऐसे जी लाड टपक रही है कि पता नहीं क्या आ गया है। उसके बाद जी नेक्स्ट सीन वो दिखाते हैं कि वो बोलती है मैं कुछ दिन यहीं पर रहूँगी, और रहने के साथ-साथ चलो जी हॉरर मूवी देखते हैं। अब ये रिश्ता बहन-भाई का भी होना मैंने नहीं कहीं देखा कि नौजवान इन लोगों ने ही दिखाई हैं ये चीज़ें, लेकिन अपनी फैमिली में बोलूँ या अपने इर्द-गिर्द के माहौल में मैंने नहीं देखा कि एक जवान भाई और बहन कंबल में इस तरीके से बैठे हुए हैं कि भाभी एक साइड पे बैठी हुई है, दरमियान में भाई और बहन, साली और बैठा हुआ है उसका बहनोई इस तरीके से। तो वो इस तरीके से बैठा हुआ है, हॉरर मूवी चल रही है, वो किसी सीन से डर के तो अपनी बहन को लिपटती है। तो उसमें भी उसको जीजे को जी एतराज़ होता है कि मेरे साथ क्यों नहीं लपकी? ये रिश्ते ये क्या आप लोग दिखाना चाहते हैं? टिकटॉक अगर आप लोग बोलते हैं जी हम इन्फ्लुएंसर हैं तो पता नहीं क्या-क्या बोलते रहते हो। अगर आप इस तरह की चीज़ें हो या आपको लगता है कि काफ़ी सारे लोग आपको फॉलो कर रहे हैं, आप नेक्स्ट जनरेशन को क्या देना चाहते हो? क्या आप ये चाहते हो कि आपका अपना सगा बेटा जब उसकी साली आए तो उसको देखकर ऐसे रार लपकाए और ऐसे उसको गंदी नज़र से देखे? अस्तगफिरुल्लाह! ये क़यामत की निशानियों में से शायद कोई निशानियाँ हैं, या मुझे नहीं समझ आ रहा कि ये रिश्ते किस तरफ जा रहे हैं। हमने अपनी ज़िंदगी में अपने बहन-भाइयों में इस तरह का कोई सीन नहीं देखा। अगर सास है तो वो माँ है, साली है तो वो बहन है। हम लोग इनसे काफ़ी छोटे शायद एज में होंगे, इतनी एज हमारी ना होगी। लेकिन मुझे नहीं समझ आता कि इनके माँ-बाप ने या तो इनको ये तरबियत इस तरह की दी है, या इनको अपनी शेही दिखाने के लिए इस कदर आगे कर दिया है। कई दफ़ा मैंने ऐसे भी टिकटॉकर्स देखे हैं, ऐसे भी लोग देखे हैं कि जो ज़बरदस्ती माँ-बाप को लाने की कोशिश करते हैं, लेकिन उनका बिल्कुल भी दिल नहीं होता कि वो इनकी वीडियोज़ में आएँ, या इनकी जो बेहुदा हरकतें हैं उनको सपोर्ट बिल्कुल भी नहीं करते। तो मैं इसलिए उनके पेरेंट्स को तो नहीं बोलूँगी कि उन्होंने अल्लाह माफ़ करे इनकी तरबियत इस तरह की है, लेकिन मैं इनको ज़रूर कहूँगी कि आप लोग अपने बच्चों की क्या तरबियत करके जा रहे हो। मैं इतनी बड़ी बात नहीं कहना चाहती, लेकिन फिर भी मैं एक एज़ अ मदर, एक हाउसवाइफ़ हूँ। मुझे ना तो इतना ख़ास सच्ची बात है दीन इस्लाम के बारे में, ठीक है, जितनी नॉलेज होनी चाहिए उतनी है। ना तो मैं कोई आलिमा फ़ाज़िला हूँ जो मुझे हर चीज़ पता हो। तो इसके बावजूद मेरा दिल, मेरा ज़मीर नहीं मुतमईन कि मैं अपने आप को सामने लाऊँ। इतनी खूबसूरत भी शायद मैं ना हूँ, लेकिन फिर भी जब अल्लाह ताला ने और उसके नबी ने मुझे बता दिया है कि मुझे बेपर्दा नहीं होना, तो मैं क्यों बेपर्दा हूँ? चंद पैसों के लिए, चंद पैसे क्या, ये ज़िंदगी हमेशा के लिए नहीं है। जब ये भी हमें पता है कि ये ज़िंदगी हमेशा
ہمیشہ کے لیے نہیں ہے. میں نے آج تک کسی ٹک ٹاکر کسی یوٹیوبر پر یہ بات نہیں اٹھائی اور انشاءاللہ آگے بھی نہیں اٹھاؤں گی کہ وہ خود سامنے آتی ہے بے پردہ ہوتی ہے. یہ اس کی چوائس ہے اور میں سامنے نہیں آ رہی, میں بے پردہ نہیں ہونا چاہ رہی, یہ میری چوائس ہے. اس چیز پہ مجھے کوئی اعتراض نہیں ہے, نہ تو میں کسی پہ اعتراض رکھ سکتی ہوں, نہ میں چاہتی ہوں کہ کوئی مجھ پہ اعتراض رکھے کہ آپ سامنے آئے تو آپ جلدی وائرل ہوں گے, یہ ہوں گے, وہ ہوں گے. مجھے اس طرح کا وائرل نہیں ہونا, مجھے اس طرح کا مشہور نہیں ہونا, مجھے اس طرح کا پیسہ نہیں چاہیے. اس کو چاہیے تو یہ اس کی چوائس ہے. اس ٹاپک پہ میں کبھی بھی انشاءاللہ نہ ابھی نہ کبھی اس ٹاپک پہ میں بات کروں گی. ہاں یہ بات ہے, غلط ضرور ہے کہ آپ کو اسلام اگر منع کر رہا ہے, آپ ایز اے مسلم اپنے آپ کو اس طرح پریزنٹ کر رہے ہو, بال کھلے ہوئے, سروں پہ دوپٹہ نہیں ہے, اس طرح کا سارا کچھ, اس چیز کو میں ضرور غلط کہتی ہوں. کیونکہ یہ ہمارے مذہب میں بھی ہے کہ جس چیز کو آپ غلط دیکھو نا, تو اس میں اگر آپ کی اتنی طاقت ہے کہ آپ اس کو بازو سے روک سکتے ہو, ہاتھ سے روک سکتے ہو, تو روکو. اگر اتنی نہیں ہے تو زبان سے اس کو برا کہو. اس سے بھی زیادہ اگر آپ ڈرپوک ہو یا آپ اس طرح کا نہیں کر سکتے تو دل میں لازمی اس چیز کو برا کہو, یار یہ تو غلط کر رہا ہے. تو اس وجہ سے یہ تو میرا فرض بنتا ہے کہ مجھے یہ چیز مینشن کرنی ہے کہ جو سروں پہ دوپٹے نہیں رکھتی ہیں یا اس طرح بے فضول آتی ہیں, تو بس اکفار ہم لوگ ابھی بھی, ہمارے بھائی آ جائیں, ابو آ جائیں گھر میں, تو سسر آ جائیں, دیور جیٹھ آ جائیں, ہمیں راستہ نہیں ملتا اگر ہمارے پاس دوپٹہ نہ ہو تو ہم کس طرح کسی کونے خدرے میں چھپ جائیں, ان کو نظر تک نہ آئے. اس طرح کے ہمارے گھروں میں سین ہوتے ہیں. تو اللہ تعالیٰ ان لوگوں کو جی ہدایت دے, اللہ تعالیٰ. باقی تو چلو میں ان چیزوں پہ اعتراض نہیں کرتی, لیکن اس چیز پہ مجھے کافی اعتراض ہوگا کہ رشتوں کو آپ کس لیول تک لے کر جا رہے ہو, کس لیول تک بچوں کو آگے آنے والی نسلوں کو دکھا رہے ہو کہ ہم جی جو سالی کا رشتہ ہوتا ہے نا, اس کو دیکھ کر تو آپ کے دل میں گندے گندے خیال آئے, اللہ معاف کرے, تو بس استغفر اللہ. اور دوسرا جی, ہم لوگوں نے بچوں کو دماغوں میں یہ میمز بنا بنا کے بچوں کے دماغوں میں کیا ڈال دیا جی, ماسی جو ہوتی ہے وہ چڑیل ہوتی ہے, ڈائن ہوتی ہے, پھپھی جو ہوتی ہے وہ ولن ہوتی ہے آپ کے گھر کی. یہ بڑے پیارے رشتے تھے ہمارے, قسم سے اتنے پیارے رشتے تھے, ان کے ساتھ بڑا اچھا ٹائم گزرتا تھا. لیکن یہ لوگ کس روش میں جا رہے ہیں, کس طرف جا رہے ہیں؟ آئندہ آنے والی نسلیں کیا سوچیں گی کہ جو ماسیاں ہوتی ہیں, جو خالائیں ہوتی ہیں, وہ گھر میں چڑیلوں اور ڈائنوں کا کام کرتی ہیں ہمارے گھر میں, تو جو پھپھیاں ہوتی ہیں وہ فسادنے ہوتی ہیں. یہ بڑے پیارے رشتے ہوتے ہیں. میں بھی کسی کی پھپھی ہوں, میں بھی کسی کی ماسی ہوں, میرے بچوں کی بھی کوئی پھپھی ہے, میرے بچوں کی بھی کوئی ماسی ہے. تو مجھے یہ نہیں سمجھ آتا. ابھی تو ہم ٹھیک ہے, ان بچوں کو سارا بتاتے ہیں, جو ماسی ہے وہ ماں کی طرح ہوتی ہے, آپ اس کا اسی طرح احترام کرو گے. ہم ٹیچروں کے بارے میں بچوں کو گائیڈ کرتے ہیں کہ ٹیچرز آپ کو پیرنٹس ہوتے ہیں. تو یہ لوگ, مجھے نہیں پتا کہ اپنے بچوں کو کیا تربیت دے رہے ہیں, یا جب انہی بچوں, جن بچوں کو ہم یہ تربیت دے رہے ہیں کہ پتر ماسی ماں کی طرح ہوتی ہے, تو اس کا خیال رکھتے ہیں. پھپھیاں جو ہوتی ہیں, یہ بڑا پیارا رشتہ ہوتا ہے. جو بہنیں آتی ہیں گھر میں, ان کو کبھی خالی ہاتھ نہیں جانے دیتے. پھپھیاں جو ہوتی ہیں نا, تو یہ بڑا پیارا رشتہ ہوتا ہے. لیکن یہ ہے کہ جب ان بچوں کے ہاتھوں میں فون آئیں گے, جب یہ اس طرح کے میمز جو آپ لوگ بڑے فخر سے چھوڑ رہے ہو جی, وہ 1 ملین لائک آگے, 2 ملین لائک آگے, جب وہ بچے یہ چیزیں دیکھیں گے, وہ بولیں گے شاید ہمارے پیرنٹس غلط ہیں یا کیا ہے. تو اس وجہ سے کوشش کریں کہ اس طرح کا کنٹینٹ دینے سے پہلے ایک دفعہ سوچیں, ایک دفعہ جانیں کہ آئندہ آنے والی نسلوں کے لیے ہم کیا چھوڑ کے جا رہے ہیں. ہم جو باتیں کر رہے ہیں, جو سارا کچھ سمجھا رہے ہیں, یہ بچوں کے دماغ میں تب تک ہی رہے گا جب تک ان کے ہاتھوں میں فون نہیں آ جاتے. جب فون آ جائیں گے تو میرے خیال ہے کہ یہ بچے بھی وہی چیز کریں گے جو آپ لوگ آج کر رہے ہو. تو آپ لوگ ایک نئی اور ایک فساد والی چیز ان بچوں کو سکھا کے جا رہے ہو. کوشش یہی کرو کہ اللہ سے ابھی معافی مانگ لو, اس طرح کا کنٹینٹ دینا بند کر دو. اس کے بدلے میں یہ بھی آپ بتا سکتے ہو کہ یہ بڑے پیارے رشتے ہوتے ہیں, مزے کے رشتے ہوتے ہیں, ہم نے تو بڑا انجوائے کیا, بہت مزے کا بچپن ہمارے ان رشتوں کی وجہ سے, سچی اور صاف بات ہے, گزرا ہے. تو ہمیں ابھی تک یاد ہے کہ ہم لوگ چھوٹے ہوتے تھے, اسکول سے آنا, آ کے بیگ پھینکنا, جی ادھر کبھی نانوں کے گھر جا رہے ہیں تو کبھی دادوں کے گھر جا رہے ہیں. اگر ہمارے ماں باپ یا ان رشتوں کا بھی یہی ہوتا نا, آپ کی طرح کی سوچ کہ پھپھی فسادن تو خالہ چڑیل, تو میرا نہیں خیال کہ ہمارا وہ بچپن اتنا مزے کا گزرتا. تو چلے جی, آج کی ویڈیو یہیں تک ہے. ایک کوشش کی ہے آپ لوگوں کو رشتوں کے بارے میں اہمیت بتانے کی, کہ کوشش یہی کریں اپنے رشتوں کو بچا لیں, جہاں تک ہو سکتا ہے بچانے کی کوشش ضرور کریں. کہ ہم اپنی نسلوں کو کیا دے کر جائیں گے, کیا وہ زندگی میں ہمیشہ اکیلے رہیں, ان کی کوئی پھپھی کوئی ماسی کسی قسم کا رشتہ وہ نہ نبھائیں. تو لازمی اس چیز پر غور کیجیے گا, اور کمنٹ باکس میں مجھے فیڈ بیک بھی دیجیے گا. اللہ حافظ.